नया चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे सियासी इक्तिसादियात। सबसे पहले थोड़ा सा आपको बताता हूँ सियासत क्या होती है और इक्तिसादियात क्या होती है। याद रखें, सियासत के लिए इंग्लिश में लफ्ज़ इस्तेमाल होता है पॉलिटिक्स। पॉलिटिक्स निकला है पोलस से। पोलस कहते थे, और जो ग्रीक था जिस वक्त प्लेटो और अरिस्टोटल के दौर में, छोटे सा जो शहर होता था जिसकी आबादी 3-4 हज़ार लोगों पर मुश्तमिल होती थी, उसे पोलस सिटी कहा जाता था। इसी से लफ्ज़ पॉलिटिक्स निकला है। और पॉलिटिक्स का शॉर्टकट मतलब ये बताऊं कि ये ऑर्गेनाइज या मुनज़्ज़म कोशिश होती है पावर हासिल करने के लिए, गवर्नमेंट हासिल करने के लिए सॉरी। तो ये पॉलिटिक्स होती है। इक्तिसादियात का मतलब होता है इसका ताल्लुक रुपए पैसे से, आमदन और खर्च के लिहाज से होता है। यानी पैसे किधर से आएंगे, खर्च कैसे होंगे, मुल्क का बजट कैसे बनेगा, घर कैसे चलेगा, तरक्याती काम कैसे होंगे, ये सारी चीज़ें जो है ये इक्तिसादियात में आती हैं। सबसे पहले थोड़ी सी तारीफ पढ़ लेते हैं। देखें जी बच्चों, इस तरह है कि इंसान जब इस दुनिया में आया उससे भी बाद की हम बात करते हैं कि इब्तिदा में इंसान शिकार किया, खेती बाड़ी की, फ्रूट उगाए, खाया पिया, कुछ पता नहीं है, बस यही जिंदगी थी, ना पैसा जमा करना है, यही मतलब था। अब ना तालीम थी ना कुछ था। बाद में माल के बदले माल। एक आदमी के पास गंदम ज्यादा है, दूसरे आदमी के पास अंडे ज्यादा है, वो कहता था ये गंदम लेके अंडे दे दें। या एक आदमी मछलियों के शिकार में माहिर था, दूसरा आदमी जो है वो जंगल के अंदर से कोई और शिकार करने में माहिर था, वो कहता था यार ये खरगोश दे लो, मछली दे दो। ये माल के बदले माल, जिसको बार्टर कहते हैं, ये दुनिया में राइज हुई। और बड़े बाद में जाकर ये सोने चांदी या दूसरी दहाते जैसे लोहे के, पीतल के ये सिक्के वगैरह आ गए। एक सिक्का दिया जी इतने पैसे, और उसके बदले में माल, कपड़ा, जो चीज भी थी खरीद ली। और उसके बाद जी आज हम मॉडर्न दुनिया में आते हैं तो सियासी इक्तिसादियात का लफ्ज सबसे पहले 1615 में फ्रांस में इस्तेमाल हुआ। 18वीं और 19वीं सदी में सियासत और इक्तिसादियात का ताल्लुक खुलकर सामने आया, और आज दुनिया में ये एक मुनज़्ज़म इल्म है और पूरी दुनिया के लिए इंतहाई अहमियत का हामिल है। अब हम सियासी इक्तिसादियात की तारीफ करते हैं कि ये होती क्या चीज़ है। देखें, सियासत, इक्तिसादियात और कानून का जो बाहमी मुताले का नाम है, इसे सियासी इक्तिसादियात कहा जाता है। सियासी सरगर्मियों में जो सरगर्मियाँ होती हैं, जो पार्टी का मंशूर होता है कि आपने जो कुछ करना है, उस पर तिजारत, वसाइल की तकसीम, गुर्बत, महंगाई, कर्ज, बेरोजगारी वगैरह का गहरा असर होता है। तरक्याती काम पैसे रुपए के बगैर नहीं हो सकते, दौलत के बगैर मुल्क नहीं चलता, ना ही दौलत के बगैर हुकूमत चलाई जा सकती है, ना ताकतवर फौज बनाई जा सकती है। सियासी इक्तिसादियात ही के जरिए आजकल हुक्मरानी होती है। आज दुनिया में इक्तिसादी पाबंदियां लगाकर मुल्कों की सियासत को खत्म करके रख दिया जाता है, और अफरात ज़र, खुशहाली, तरक्की उसी वक्त मुमकिन है जब किसी मुल्क की इक्तिसादी हालत बेहतर हो। यानी सियासत और इक्तिसादियात का आपस में गहरा ताल्लुक है। जब किसी मुल्क के अंदर इनकम ज़्यादा नहीं होगी, और फिर क्या होगा, गुर्बत आएगी, तरक्याती काम नहीं होंगे, स्कूल नहीं खोले जा सकेंगे, इलाज नहीं मिलेगा, तो अफरा तफरी होगी। और इस तरह ये एक इक्तिसादियात की वजह से मुल्क के अंदर बगावत भी हो सकती है, मुल्क के अंदर अफरा तफरी फैल सकती है, मुल्क के अंदर बहुत सारे मसाइल हो सकते हैं। ठीक है जी। अब अगला हमारा टॉपिक है बैनुल अक़वामी यानी इंटरनेशनल ट्रेड। अब बैनुल अक़वामी, पहले ज़माने में हर मुल्क एक बाउंड्री के अंदर था, यानी वो मुल्क के अंदर ही जो चीज़ें पैदा होती थी उसी से गुजारा होता था। लेकिन आज की दुनिया एक ग्लोबल विलेज है, और बैनुल अक़वामी तजारत से मुराद क्या है, दुनिया की रियासतों के दरमियान, दुनिया के मुल्कों के या रियासतों के दरमियान चीज़ों, पैसे रुपए या खिदमात का जो तबादला होता है उसे आप बैनुल अक़वामी तजारत कहते हैं। ठीक है। ज़माने कदीम में भी ताजर पूरी दुनिया में फिरते थे, अरब ताजर फिरते थे। जैसे देखिए मोहम्मद बिन कासिम ने जब सिंध पे हमला किया था तो उस वक्त भी अरब ताजरों की फैमिलीज जो थी वो राजा दाहिर के जो लोग थे उन्होंने उनसे माल लूटा था।
تو اسی طرح یہ شاہراہ ریشم جو ہے یہ یہاں سے چین سے لے کر وسطی ایشیائی ممالک تاجکستان، ترکمانستان اور بڑے دور تک جاتی تھی، انٹرنیشنل روٹ ہوتے تھے۔ اسی طرح یورپی ممالک بھی بیسیکلی جو ہندوستان میں آئے تھے تجارت کے لیے آئے تھے، اور انہوں نے جو بحری یا سمندری راستہ تلاش کر لیا تھا۔ امریکہ ڈسکور ہوتا ہے، اس کے پیچھے بھی انہوں نے پہلے تجارتی راستہ تلاش کیا اور بعد میں امریکہ دریافت ہوا۔ تو آج دنیا جو ہے نیٹ کی وجہ سے ایک چھوٹا سا گاؤں ہے، ملٹی نیشنل کمپنیاں جو ہے پوری دنیا میں سرگرم عمل ہے۔ ملٹی نیشنل کمپنیاں یہ آپ کی میڈیسن بنتی ہیں، اسی طریقے سے جس طرح نیسلے کا پانی ہے، دودھ ہے، اور اسی طرح اور بہت ساری جو کمپنیاں ہیں ملٹی نیشنل، یعنی پوری دنیا میں وہ کام کرتی ہیں۔ اچھا، بین الاقوامی تجارت کی وجہ سے ملک ایک دوسرے پر انحصار کرنے لگے ہیں۔ ایک ملک میں کوئی چیز زیادہ پیدا ہوتی ہے، دوسرے ملک میں کم پیدا ہوتی ہے، تو اس طرح یہ ایک دوسرے پہ انحصار کرنے لگے ہیں، اور اس وجہ سے مسئلے بھی بہت سارے بنے ہیں۔ جب مال ایک ملک سے دوسرے ملک میں جاتا ہے تو ٹیکس بھی لگتا ہے۔ جیسے پاکستان میں آپ کوئی چیز باہر سے منگوائیں گے تو یا موبائل منگواتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے وہ موبائل یہاں نہیں چلے گا جب تک آپ اس کا ٹیکس پے نہیں کریں گے۔ اسی طرح یہاں سے کوئی چیز دوسرے ملک میں جاتی ہے، اگر معاہدہ ہے اس کے مطابق آپ ٹیکس پے کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور ملکوں کے درمیان تجارتی معاہدات بھی ہوتے ہیں، معاہدہ بھی ہوتا ہے، اور وہ معاہدے اس طرح ہوتے ہیں کہ ہم جی یہ چیزیں ممنوع ہیں، ان چیزوں کا نام لیا جاتا ہے، تجارت کریں گے اور ٹیکس اتنا لیا جائے گا، ایک خاص مقدار بھی مقرر کی جاتی ہے۔ اچھا، یہ معاہدہ بین الاقوامی سطح پر بھی، جیسے آپ کہتے ہیں نا ورلڈ ٹریڈ آرگنائزیشن، ورلڈ WTO، یعنی پوری دنیا کے ملک جس میں معاہدہ کرتے ہیں وہ بھی ہے، اور دو ملکوں کے درمیان بھی ہوتا ہے۔ جیسے پاکستان نے آگے ہم پڑھیں گے سری لنکا کے ساتھ کیا ہے، چائنا کے ساتھ کیا ہے، تو دو ملکوں کے درمیان بھی ہوتا ہے۔ مال کے بدلے مال کا معاہدہ بھی ہوتا ہے، اور دوسری کرنسیوں میں بھی ہوتا ہے۔ اچھا، یہ بین الاقوامی تجارت کے فائدے بھی بہت ہیں، آسانی کے ساتھ، آج کل تو اور آسانی بن گئی ہے، یہ alibaba.com ہے، اسی طرح OLX ہے، چیزیں آپ بیچتے بھی ہیں، منگواتے بھی ہیں، ساری باتیں ہیں۔ ان کا فائدہ بھی ہے، نقصان بھی ہے۔ فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ آسانی کے ساتھ چیزیں منگوا بھی سکتے ہیں، اپنی چیزیں بیچ بھی سکتے ہیں، اور نقصان یہ ہوتا ہے انٹرنیشنل پہ بڑے بڑے ملک ہیں، ان کے پاس ٹیکنالوجی ہے، وہ ہم سے آگے نکل گئے اور ہم پیچھے رہ جاتے ہیں، تو اس کے آگے۔ اچھا، یہ جو چھوٹے اور غریب ملکوں کا اس سے استحصال بھی ہوتا ہے، ٹھیک ہے، وہاں پہ ڈالر کی کمی ہو جاتی ہے، آپ نے انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو چیز لینی ہے ڈالر کے بدلے لینی ہے، تو مگر ایک فائدہ بھی ہے، مقابلہ پیدا ہوتا ہے، لوگ نئی نئی ٹیکنیک سے استعمال کرتے ہیں اور اپنی چیزیں پوری دنیا میں بیچتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔